आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 26 जनवरी की स्पीड न्यूज। तेलंगाना में तश्कील पाने वाली नई हुकूमत आईनी उमंगों और अहदाफ की तकमील के लिए पाबंद अहद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की रिहाइश गाह पर यौम जमहूरिया की तकरीबात का इनाकद किया गया। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कौमी परचम लहराया। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने 75वीं यौम जमहूरिया के मौके पर रियासत के अवाम को मुबारकबाद दी। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पूरा मुल्क यौम जमहूरिया की रौनकों से जगमगा रहा है। अमन के साथ तरक्की का सफर जारी रखा जाएगा। MP व सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने हल्के असेंबली याकूतपुरा के तहत प्रेस कॉलोनी चंपापेट में 54 लाख रुपए की लागत से हमाम मकसदी कम्युनिटी हॉल का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर बैरिस्टर ओवैसी ने हमरा जनाब जाफर हुसैन मेराज रुकन असेंबली याकूतपुरा व दीगर के साथ खिताब किया। महेंद्र रेड्डी ने पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन की हैसियत से चार्ज हासिल कर लिया है। साबिक DGP महेंद्र रेड्डी ने जुमा को तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन की हैसियत से चार्ज हासिल कर लिया है। इस मौके पर सेक्रेटरी अनिता रामचंद्रन ने महेंद्र रेड्डी को मुबारकबाद दी। बाद में महेंद्र रेड्डी ने पालवाई रजनी कुमारी और अनिता राजेंद्र को अरकान की हैसियत से हलफ दिलाया। कर्तव्य पथ पर नारी शक्ति का मुजाहिरा, मुल्क की फौजी ताकत और सकाफती विरासत। हिंदुस्तान ने जुमा को मुल्क के 75वें यौम जमहूरिया के मौके पर यहाँ अपनी फौजी ताकत और सकाफती विरासत का मुजाहिरा किया है। वहीं नारी शक्ति ने भी परेड की क़ियादत करते हुए अपनी सलाहियत का मुजाहिरा किया। फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रोन इस तकरीब के मेहमान खुसूसी थे, जिन्होंने ख़वातीन की ताकत और जमहूरी इक़्तिदार का मुशाहिदा किया। मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी ने यौम जमहूरिया पर अहले वतन को दी मुबारकबाद। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और साबिक सदर राहुल गांधी ने 75वीं यौम जमहूरिया पर अहले वतन को मुबारकबाद दी है। मिस्टर खड़गे ने कहा, 75वीं यौम जमहूरिया पर सबको दिल की गहराइयों से नई ख्वाहिशात और बहुत बहुत मुबारकबाद। हिंदुस्तान का आइन कदीम हिंदुस्तानी तहजीब में शामिल समाजी, इक्तिसादी और सियासी इक़्तिदार पर मबनी है। पद्म अवार्ड्स का ऐलान, वेंकैया नायडू और चिरंजीवी को पद्म भूषण और साबिक गवर्नर M फातिमा बीबी पद्म भूषण को अवार्ड। यौम जमहूरिया की तकरीब के मौके पर मरकजी हुकूमत ने मुख्तलिफ शोबों में नुमाया खिदमात के लिए 132 मुमताज शख्सियात को पद्म अवार्ड्स देने का ऐलान किया है। 5 मुमताज अफराद को पद्म भूषण, 17 अफराद को पद्म भूषण और 110 अफराद को पद्मश्री का ऐलान किया गया है। आईने में खुद को देखती हुई सानिया मिर्जा अलहदगी के इंकशाफ के बाद पहला पोस्ट हुआ जारी। साबिक हिंदुस्तानी टेनिस स्टार सानिया मिर्जा ने पाकिस्तानी क्रिकेट शोएब मलिक से अलहदगी के इंस्टाग्राम पर पहला पोस्ट किया है। शोएब और सानिया की शादी 2010 में हुई थी और 8 साल बाद उनके बेटे अजहान ने जन्म लिया। चंद रोज कबल शोएब ने पाकिस्तानी अदाकारा सना जावेद से शादी की। सानिया मिर्जा के अरकान खानदान ने तलाक की तस्दीक की, जिसके बाद पहली मर्तबा सानिया मिर्जा ने एक पोस्ट सोशल मीडिया पर किया। साबिक वजीर दाखिला महमूद अली सेहतियाब, अपोलो हॉस्पिटल में इलाज के बाद सेहत से मुतालिक दिया बयान। तेलंगाना के साबिक वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली की तबीयत अब बेहतर है, जो आज सुबह यौम जमहूरिया तकरीब में परचम कुशाई के दौरान चकरा कर गिर पड़े थे। अपोलो हॉस्पिटल में इलाज के बाद सेहतियाब हो गए और उन्होंने अपनी सेहत के ताल्लुक से एक वीडियो भी जारी किया, जिसमें उन्होंने गश्क खाकर पड़ने की वजह बताई। तेलंगाना के एचूड़ा टाउन में मस्जिद के सामने हल्की कशीदगी, मजलिसी कायदीन की बर वक्त नुमाइंदगी। तेलंगाना के आदिलाबाद जिला के एक सरकारी स्कूल के तलबा ने यौम जमहूरिया की तकरीब ज़िमन में निकाली गई रैली में जय श्री राम के नारे लगाए। नारे लगाने से कशीदगी पैदा हो गई। बताया गया है कि सरकारी स्कूल के ये तलबा ने प्रिंसिपल की तरकीब पर मस्जिद के सामने नारे लगाए। ममता हुकूमत ने राहुल गांधी को सिलीगुड़ी में जलसा करने की इजाजत नहीं दी। 2 दिन कबल ही 4 को वजीर आला ममता बनर्जी ने इंडिया इत्तेहाद से अलग होकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। उसके बाद कांग्रेस उन्हें मनाने की कोशिश कर रही है। दरअसल बंगाल हुकूमत ने रियासत में दाखिल होने वाली कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान सिलीगुड़ी में होने वाले जलसे आम की इजाजत देने से इनकार कर दिया।
منی پور پولیس نے 103 لوگوں کو حراست میں لے لیا ہے۔ منی پور پولیس نے ریاست کے مختلف اضلاع کے حساس اور ناقابل رسائی علاقوں میں گہرے چھاپے اور تلاشی کی کارروائیاں کی۔ آپریشن میں تعزیرات ہند کے مختلف دفعات کی خلاف ورزی پر 103 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ پولیس نے آج کہا کہ قومی شاہراہ نمبر 37 پر ضروری اشیاء سے لدی 157 گاڑیوں اور قومی شاہراہ نمبر 2 پر 214 گاڑیوں کی نقل و حرکت کو یقینی بنایا گیا۔ سیتارمن مسلسل چھٹی بار بجٹ پیش کرنے والی دوسری وزیر خزانہ ہوں گی۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن 1 فروری 2024 کو پارلیمنٹ میں لگاتار چھٹا بجٹ پیش کریں گی۔ اس کے ساتھ وہ ملک کی دوسری وزیر خزانہ ہوں گی جو لگاتار 5 مکمل بجٹ اور 1 عبوری بجٹ پیش کریں گی۔ اب تک یہ کارنامہ سابق وزیر اعظم مورارجی دیسائی کے نام درج ہے۔ راہل گاندھی کی بھارت جوڑو نیائے یاترا 28 تاریخ سے دوبارہ ہوگی شروع۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی کی بھارت جوڑو نیائے یاترا قومی تہوار یوم جمہوریہ کی تقریب کی وجہ سے ملتوی کر دی گئی ہے اور یہ یاترا 28 جنوری کو مغربی بنگال کے چلپائی گوڑی سے دوبارہ شروع ہوگی۔ کانگریس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کے انچارج جے رام رمیش نے آج یہاں بتایا کہ یہ یاترا 25 جنوری کی دوپہر کو روک دی گئی۔ حیدرآباد ٹیسٹ میچ، بھارت کو 175 رنوں کی برتری، یشسوی راہل اور جڈیجا کی نصف سنچریاں۔ جیسوال، کے ایل راہل اور رویندر جڈیجا کی شاندار نصف سنچریوں کی بدولت بھارت نے حیدرآباد کے راجیو گاندھی اسٹیڈیم میں انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ کے دوسرے دن یعنی جمعہ کو اپنی پوزیشن مضبوط کر لی ہے۔ یہاں دوسرے دن کا کھیل ختم ہونے پر بھارت نے 7 وکٹوں پر 421 رن بنا لیے ہیں۔ رویندر جڈیجا 81 اور اکشر پٹیل 35 رن بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ بھارت کی مجموعی برتری 175 رن ہے۔ انگلینڈ نے اپنی پہلی اننگ میں 246 رن بنائے تھے۔ ASI کی رپورٹ کے اجراء کے بعد گیان واپی مسجد کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی۔ گیان واپی مسجد کے باہر حفاظتی اقدامات کو بڑھا دیا گیا ہے۔ آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کی گیان واپی مسجد کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ موجودہ ڈھانچے کی تعمیر سے پہلے وہاں ایک مندر موجود تھا۔ آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کی ایک دوسری رپورٹ کے اجراء کے بعد ہندو مندروں کی شاہد کی تصدیق کے بعد متنازع گیان واپی مسجد میں آج بروز جمعہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے سخت حفاظتی انتظامات کیے گئے۔ ملک اعتماد کے ساتھ ایک ترقی یافتہ ملک بننے کی طرف بڑھ رہا ہے، صدر جمہوریہ دروپدی مرمو۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے آج جمعہ کو کہا کہ ہندوستان تیزی سے ترقی کرنے والی اور مضبوط معیشت کے رت پر سوار ہو کر پختہ عزم کے ساتھ ایک ترقی یافتہ ملک بننے کی طرف گامزن ہے۔ آج یہاں 75ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر قوم سے خطاب کرتے ہوئے محترمہ مرمو نے کہا کہ حکومت نے گزشتہ چند برسوں میں نہ صرف عوامی بہبود کی اسکیموں کو وسعت دی ہے اور اسے فروغ دیا ہے بلکہ اس نے عوامی بہبود کے تصور کو ایک نیا معنی بھی دیا ہے۔ بالی ووڈ پر چھایا حب الوطنی کا رنگ، انوپم کھیر سے لے کر کھلاڑی کمار تک ان ستاروں نے یوم جمہوریہ کی دی مبارکباد۔ آج پورا ہندوستان 26 جنوری کو 75واں یوم جمہوریہ منا رہا ہے۔ آج عام لوگوں سے لے کر بڑے ستاروں تک سبھی حب الوطنی کے رنگ میں رنگے ہوئے ہیں۔ ایسے میں بالی ووڈ کے تمام سیلیبریٹیز میں بھی حب الوطنی کا جوش نظر آ رہا ہے۔ بالی ووڈ انڈسٹری کے تمام مشہور شخصیات نے اپنے فینس کو یوم جمہوریہ کی مبارکباد دی ہے۔ اس فہرست میں انوپم کھیر سے لے کر اکشے کمار تک کے نام شامل ہیں۔ گیان واپی معاملے میں راجا سنگھ پھر زہر اگلتے ہوئے کہا، کلنک اب جلد ہی مٹنے والا ہے۔ بند و فریق کے وکیل نے دعویٰ کیا ہے کہ سروے رپورٹ کہہ رہی ہے کہ اس سے قبل یہاں پر ایک بڑی ہندو مندر موجود تھی۔ بی جے پی کے گوشہ محل سے رکن اسمبلی راجا سنگھ نے وارانسی عدالت کی جانب سے آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کی سائنسی سروے پر مشتمل رپورٹ مسلمانوں اور ہندو دونوں فریقین کو حوالے کرنے پر رضامندی کا اظہار کے بعد سوشل میڈیا پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔
आंध्र प्रदेश में ऑटो रिक्शा और बस में तसादुम, 3 अफराद हुए हलाक। आंध्र प्रदेश के पालानाडु जिला में जुमा को आरटीसी बस और ऑटो रिक्शा के दरमियान तसादुम हो गया, जिसमें खेत में काम करने वाले 3 मजदूर हलाक और 13 दीगर जख्मी हो गए। पुलिस ने मिली इतलात के मुताबिक ये हादसा जिला के चिलकोरीपेट मंडल के लंगोनटला में पेश आया। तकरीबन 15 मजदूर एक ऑटो रिक्शा में वेलुरु गांव से अप्पापुरम गांव की तरफ जा रहे थे। आंध्र प्रदेश स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की बस मेचरला डिपो से चिलकोरीपेट जा रही थी। शोएब मलिक पर मैच फिक्सिंग के इल्जामात, टीम मालिक की तरदीद। चंद रोज कबल सानिया मिर्जा से तलाक और सना जावेद से दूसरी शादी की खबरों से सुर्खियों में आए पाकिस्तानी क्रिकेटर शोएब मलिक अब मैच फिक्सिंग के हवाले से खबरों में आ गए हैं। बांग्लादेश प्रीमियर लीग BPL में फॉर्चून बार्शिल की जानिब से खेलते हुए 1 ओवर में 3 नो बॉल फेंकने की वजह से उन पर मैच फिक्सिंग के इल्जामात आयद हुए हैं, लेकिन अब टीम के मालिक ने ही उसकी तरदीद कर दी है। ये थी 26 जनवरी की स्पीड न्यूज। TVN 99 न्यूज चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।